रसूलिह करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशियअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीम फ़िद दुनिया वल आखिरह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या हबीबल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या महबूबल्लाह। अज़ीज़ सामीन मोहतरम, आज एक बेहयाई के हवाले से एक दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। हम चाहेंगे कि इसकी मज़म्मत बयान की जाए और इस्लाम के हवाले से, इस्लामी तालीमात के हवाले से अपने जो नौजवान हैं उनको ये पैगाम दिया जाए कि जो नौजवान ये चाहता है कि किसी की बहन को गुलाब का तोहफ़ा दे, तो उसके लिए बेहतर यह है कि वो अपनी बहन को हिजाब का गिफ्ट करे। आज अगर वो बेहयाई का दिन मना रहे हैं तो हम हया का दिन मनाएंगे। और जो लोग बेहयाई को प्रमोट करते हैं, आगे फैलाते हैं, उनके बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू। बेशक वो लोग जो पसंद करते हैं कि ईमान लाने वाले जो लोग हैं, जो ईमान वाले हैं, उनके अंदर बुराई आम हो जाए, बुराई फैल जाए। लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरह। दुनिया में भी उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है और आखिरत में भी दर्दनाक अज़ाब है। चाहे ये बुराई टिकटॉक के ज़रिए, टिकटॉक बना के पीछे बेहयाई का गाना चलाया जाए, चाहे ये व्हाट्सएप के ऊपर गंदे मैसेजेस किए जाएं, चाहे फेसबुक के ऊपर तरह तरह की वो बेहयाइयाँ फैलाई जाएं, किसी भी तरीके से ये जो बेहयाई फैलाई जाती है, इनके लिए वाज़े तौर पे मेरे मालिक का ये इरशाद है कि उनके लिए लहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। इस्लाम कभी भी ज़िना की इजाज़त नहीं देता। हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आँखों का ज़िना यह है कि जब वो बेहयाई बुराई को देखते हैं, गैर महरम को वो देखते हैं, ये आँखों का ज़िना होता है। हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला रवायत करते हैं, कहते हैं कि एक नौजवान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया। आके उसने अजीबो गरीब सवाल किया कि ए इज़न ली बिज़िना, हुजूर मुझे ज़िना की इजाज़त दीजिए। जब इतना उसने जुमला कहा तो सहाबा इकराम फ़अक़बल क़ौमु अलैहि फ़ज़जरू व क़ालू मह मह। सहाबा इकराम फ़ौरन उठे, उसको पकड़ लिया और कहा दफ़ा हो जाओ, दूर हो जाओ यहाँ से। उसकी तरफ मुतवज्जो हुए, उसको दूर करने की कोशिश की कि उसने ये कैसा सवाल कर दिया कि हुजूर मुझे ज़िना की इजाज़त दें। तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपने फरमाया उदनूहु, आपने फरमाया इसको मेरे करीब आने दो। जब वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आया तो आपने उसको अपने पास बिठा लिया, और बिठाने के बाद करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अंदाज में उसकी तरबियत फरमाई और नफ्सियाती तौर पे कैसे उसको राह रास्त पे लाने की कोशिश की। कोई डंडा सोटा नहीं चलाया, सिर्फ उसकी सोच में एक नई चीज़ को पैदा किया और उसकी सोच को बदलने की कोशिश की, और वो खुद ब खुद बदल गया। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया कि आपने फरमाया अतुहिब्बुहु ली उम्मिक, मुझे ये बताओ ये जो बदकारी, बेहयाई, बुराई है, ये जो ज़िना है, क्या तुम पसंद करते हो अपनी माँ के लिए? वो नौजवान अर्ज़ करने लगा कि ला वल्लाही जालनी अल्लाहु फिदाक। वो हुजूर से मोहब्बत बड़ी करता था, कहता है कि नहीं, कसम बा खुदा, अल्लाह के रसूल मैं पसंद नहीं करता, मैं आपके ऊपर कुर्बान जाऊं। जालनी अल्लाहु फिदाक, हुजूर आप पे कुर्बान जाऊं, मैं इसको पसंद नहीं करता हूं। फिर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुनो, वलन नासु युहिब्बूनहु ली उम्माहातिम, अगर तुम पसंद नहीं करते तो लोग भी इसको अपनी माँ के लिए पसंद नहीं करते, इस ज़िना को पसंद नहीं करते। फिर हज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसको फरमाया कि अफ़तुहिब्बुहु लिब्नतिक, फरमाया क्या तू इसको अपनी बेटी के लिए पसंद करता है? उसने अर्ज़ किया कि ला वल्लाही या रसूलल्लाह जालनी अल्लाहु फिदाक, हुजूर आप पे कुर्बान जाऊँ, कसम बा खुदा मैं इसको पसंद नहीं करता हूँ। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सुनो कि वलन नासु युहिब्बूनहु ली बनातिहिम, लोग भी इसको अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं करते हैं। फिर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफ़तुहिब्बुहु ली उख्तिक, क्या अपनी बहन के लिए इसको पसंद करते हो ज़िना को? उसने अर्ज़ की कि
حضور اللہ کی قسم آپ کے اوپر قربان جاؤں میں اس کو اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرتا۔ فرمایا لوگ بھی اس کو اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر فرمایا کیا تو اس کو اپنی پھوپھی کے لیے پسند کرتے ہو؟ عرض کیا قسم با خدا اے اللہ کے رسول میں اس کو اپنی پھوپھی کے لیے پسند نہیں کرتا ہوں، آپ پہ قربان جاؤں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگ بھی اس کو اپنی پھوپھی کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر فرمایا کیا تو اپنی اس کو خالہ کے لیے پسند کرتے ہو؟ کہنے لگا حضور اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں میں اپنی خالہ کے لیے پسند نہیں کرتا ہوں، آپ کے اوپر قربان جاؤں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگ بھی اس کو اپنی خالہ کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا وعدہ یادہ علیہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے سینے پہ اپنا ہاتھ مبارک رکھا، وقال اور فرمانے لگے اللہم اغفر ذنبہ وطہر قلبہ وحسن فرجہ، یا اللہ اے میرے مالک و مولا اس کے گناہ کو معاف فرما، اس کے دل کو پاک فرما، اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ صحابہ کرام کہتے کہ پھر ہم نے دیکھا اس کے بعد کبھی بھی وہ نوجوان کسی برائی کی طرف متوجہ نہیں ہوا۔ آپ بھی ذرا دیکھیں آج جو لوگ برائی کو پھیلانا چاہتے ہیں، کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کی ماں کو کوئی پھول دے؟ وہ چاہتے ہیں اس کی بیٹی کو کوئی پھول دے؟ وہ چاہتے ہیں اس کی بہن کو کوئی پھول دے؟ وہ چاہتے ہیں کہ اس کی پھوپھی کو کوئی پھول دے؟ وہ چاہتے ہیں کہ اس کی خالہ کو کوئی پھول دے؟ اگر وہ ان کے لیے ناپسند کرتے ہیں تو یاد رکھیں ان کے لیے وہ ناپسند کرتا ہے تو لوگ بھی ان رشتوں کے لیے ایسے کام ناپسند کرتے ہیں۔ عزیز سامعین محترم، یہ اپنی نگاہ کی حفاظت کرنا، آج جو زنا ہے اس کو ملمہ سازی کر کے اس کا نام تبدیل کر دیا گیا، آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے دیا گیا۔ ارے جن آنکھوں سے تم نے سونے مدینے والے کا دیدار کرنا تھا، دل یاد لئی بنایا اے تعریف لئی زباں، اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے۔ جن آنکھوں سے تم نے دیدار مصطفیٰ کرنا تھا، تم نے ان کو آنکھوں کی ٹھنڈک کا نام دے کے بے حیائی کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا۔ عزیز سامعین محترم، اپنے آپ کو بچائیں، اپنی نگاہ کی حفاظت کریں۔ اپنی ماں بہنوں کو بیٹیوں کو دیکھ کے ریچھوں کی طرح ناچنا شروع کر دیتے ہو۔ یاد رکھو جب نگاہ بہکتی ہے تو دل بہکتا ہے، جب دل بہکتا ہے تو انسان بہک جاتا ہے، گمراہ ہو جاتا ہے۔ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کی کوشش کریں، اور نہ تو خود برائی کو پھیلائیں نہ اس پھیلانے کے اندر کسی کی مدد کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کر کے آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔